Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. उम्मीद है आप लोग सभी खैरियत से होंगे। हमारा सब्जेक्ट सोशल साइंस है और क्लास 8 के लिए आज हमने आवर पास्ट थर्ड से लेसन नंबर 3 मुंतखब किया है, यानी लेसन नंबर 2 हमने उसके सवाल भी हल किए हैं। आज तीसरे लेसन का आगाज़ करेंगे। आपको अपनी किताब, अगर आप अपनी किताब खोलेंगे पेज 26 पर आप देख सकते हैं, और रूलिंग द कंट्री साइड चैप्टर का नाम है रूलिंग द कंट्री साइड, यानी ये ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करता है। वो किस तरह अब शहरों से निकलकर कंट्री साइड, अगर हम बताएंगे, कंट्री साइड कहते हैं देहाती इलाकों को, देहाती इलाके। अब ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो किस तरह अब देहाती इलाकों पर अपना कब्ज़ा जमाएगी और वहाँ से रेवेन्यू कलेक्ट करेगी। उसी के बारे में आज हमने ये चैप्टर का इंट्रोडक्शन करना है। कंट्री साइड, जैसा कि मैंने आपको बताया है, देहाती इलाके, यानी का आज हम पढ़ने जा रहे हैं, या हमारे इस सबक का मौजू है कि कंपनी किस तरह कब्ज़ा जमाती है देहाती इलाकों पर। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, हमने पिछली लेसन जो पढ़ी थी, फ्रॉम ट्रेड टू टेरिटरी, यानी कंपनी यहाँ ट्रेड की गरज से आई थी। ट्रेड करते करते उन्होंने कब्ज़ा भी कर लिया टेरिटरी पर। उस लेसन में हमने पढ़ा था बैटल ऑफ प्लाजा एंड बॉक्सर। उसमें कंपनी को बैटल ऑफ प्लाजा एंड बॉक्सर, चूँकि कंपनी जीती है, या हम बताएंगे ब्रिटिशर्स जीते हैं, इससे इनके मोरल जो हैं वो हाई होते हैं। और जो ये हमने मालूम है, जो जीतने वाला होता है उसका मोरल हाई होता ही है, लेकिन जिसको डिफीट होती हैं उसका मोरल डाउन हो जाता है। यही वजह है कि कंपनी को इन्होंने दीवानी राइट्स दिए, यानी कंपनी दीवान बन गई। दीवान मतलब, अगर आप समझेंगे, राइट टू कलेक्ट टैक्सेस और रेवेन्यू, यानी अब कंपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो टैक्स कलेक्ट करेगी लोगों से, या हम बताएंगे ज़मींदारों से। अगर आप अपनी किताब खोलेंगे, आप अपनी किताब पर देख सकते हैं कि रॉबर्ट क्लीव एक्सेप्टिंग दीवानी बिहार, वहाँ वो पेंटिंग बनाई गई है जिसमें दिखाई देता है कि नवाब जो था वो इसको ये राइट्स देते हैं। 3 स्टेट्स के हम बताएंगे, बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा। ये राइट्स इनको 1765 में मिलते हैं, या हम बताएंगे 12 अगस्त 1765 में इनको ये मिलते हैं। अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, जैसा कि आप देखते हैं, व्हाट वी आर गोइंग टू स्टडी इन दिस चैप्टर। अब हमने क्या पढ़ना है इस चैप्टर में,
انٹروڈکشن چونکہ اس چیپٹر کا ہے، یہی ہم نے پڑھنا ہے۔ دا کمپنی بیکیمز دیوان، کمپنی کس طرح دیوان بنتی ہے۔ اتنا ہی نہیں، اور ہم پڑھیں گے ریونیو فار دا کمپنی، یعنی ان کی بجٹ کہاں سے آتی ہے، ریونیو کہاں سے کلیکٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ کو معلوم ہوگا ہندوستان جو کہ اتنا بڑا ملک ہے، یہ انحصار کرتا ہے ایگریکلچر پر، تو ان کی نظر بھی ایگریکلچر پر ہے، یعنی بڑے بڑے زمینداروں سے یا پیزنٹ سے ان کو کلیکٹ کرنا ہے ریونیو، چونکہ شہروں پر انہوں نے قبضہ کیا ہے، اب ان کی نظر دیہاتوں پر ہے، دیہاتوں پر رہنے والے اکثر لوگ پیزنٹس ہی ہوتے ہیں، تو اب ان کو کیا کرنا ہے، ریونیو کلیکٹ کرنا ہے۔ اس میں بھی پرابلمز آئیں گے، لیکن انہوں نے پرابلمز کا سولوشن بھی ڈھونڈا ہے، کیسے ماہواری سسٹم اینڈ رائٹ واری سسٹم، یہ بھی ہم نے اس لیسن میں پڑھنا ہے کہ ان کا سولوشن انہوں نے ماہواری سسٹم اور رائٹ واری سسٹم میں کس طرح ڈھونڈا ہے۔ اسی طرح ہم پڑھیں گے اس لیسن میں کراپس فار یورپ، یعنی یورپ کے لیے کراپس لینا، جیسا کہ انڈیگو۔ اسی طرح جب برٹش والوں کو برٹش ٹرن ٹو انڈیا، یعنی کراپس کے انڈیگو کے، اس میں بھی ان کو کوئی پرابلم آتی ہے، اس کے بارے میں بھی ہم نے اس لیسن میں پڑھنا ہے۔ اسی طرح ہم اس لیسن میں پڑھیں گے دا فیمس بلیو ریبیلین اینڈ آفٹر، یعنی فیمس بلیو ریبیلین کیا ہے، کیوں ہوا، کیسے ہوا، اس کے بارے میں بھی ہم نے اس لیسن میں پڑھنا ہے، ہم آگے پڑھیں گے، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے۔ پیارے بچوں، امید ہے یہ تھا انٹروڈکشن اس لیسن کا، جس کا میں نے آپ کو بتایا ہے ہم نے کیا کیا پڑھنا ہے، آگے کیا کیا پڑھیں گے ہم۔ امید ہے آپ لوگوں نے اس کو سمجھا ہوگا۔ اگر کوئی سوال ہوگا تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔